बैरिस्टर साहब, एक दो टॉपिक्स जो कि मैं चाहूंगी कि आपकी एक्सपर्टीज से फायदा उठाया जाए, मुझे बताइएगा कि कुछ ऐसे मामलात इंटरनेशनल लेवल्स पे हमने देखे वो हुए और कुछ इंटरनल पॉलिटिक्स भी चल रही है, लेकिन मैं सबसे पहले जो फेटफ का मामला है सर, वो 4 महीने मजीद पाकिस्तान और उसके साथ साथ टर्की भी उसमें शामिल हो चुका है, और फेटफ के साथ साथ पाकिस्तान की सूरत हाल तो आप देख ही रहे हैं। अच्छा, इसके अलावा हमने ये भी देखा कि कुछ दिन पहले जो CNN की रिपोर्ट आई जिसमें उसमें ये कहा गया कि जहां अमेरिका ये चाहता है, उसकी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान जो है वो एयर स्पेस के हवाले से कोई बात हो रही है कि एग्रीमेंट हो बीच में, गो के पहले ही वो इस्तेमाल भी कर रहे हैं कई तरीके से, जो है उनके पास है इसकी। लेकिन उसके अलावा ये भी बीच में आई बात कि पाकिस्तान और भारत जो हैं उसका भी कुछ कि पाकिस्तान ये चाहता है कि अगर ये हो रहा है तो इसके साथ ही जो इंडिया और पाकिस्तान है उसके हालात नॉर्मलाइज हो सके। और पाकिस्तान, तो मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि ये जो बात है इसमें पाकिस्तान क्या फायदा उठाना चाह रहा है इस वक्त इंडिया को लेकर के, इंडिया से कैसे कैसे मुज़ाकरात और क्या फायदा होगा इंडिया को भी पाकिस्तान की अगर इस तरह की कोई चीज आगे बढ़ती है तो? देखें, इसके फवायद तो दोनों के लिए लामहदूद हैं। इस पे आप जितनी बात कर रहे हैं इतनी कम है। जो बिल्कुल ABC ऑफ इकोनॉमिक्स है दो मुल्कों के दरमियान, उसका जो लेटेस्ट टर्न है वो ये है कि अब ये मुल्क दोनों जो हैं उनका बहुत बड़े फवायद इस चीज़ में मुज़मर हैं कि ये आपस में तजारत करें। ये कोई नई बात नहीं है, ये बात 47 से डिस्कस हो रही है, और इसलिए डिस्कस हो रही है कि पहले ये एट जो है वो पार थे ईच अदर के, एक दूसरे के बराबर थे। तो वो हमेशा से एक उसूल है ना कि आपका अपना जो गरीब पड़ोसी है या अपने कैलिबर का पड़ोसी है उसी के साथ आपका लेन देन कुदरती तौर पे बनता है। तो उसका एक अलग कंटेक्स्ट था। बाद में जब चीन फैक्टर बीच में आ गया तो उसकी वजह से थोड़ी सी सिचुएशन तब्दील हो गई। पाकिस्तान ने भी ये समझा कि पता नहीं हम चीन के साथ तजारत करके क्या कुछ कमा लेंगे। इंडिया ने भी समझा, बल्कि इंडिया की तजारत तो चीन के साथ पाकिस्तान की निस्बत कहीं गुना ज्यादा है। लेकिन वो उन्होंने तजर्बात से सीखा कि ऐसी कोई बात नहीं है, चूंकि इस तरह के जो ममालिक हैं जो इतनी बड़ी मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, उनकी इतनी बड़ी मंडीज हैं, ये सारे सिलसिले हैं, तो उनकी साथ तजारत से हमेशा जो है वो पलड़ा भारी होता है उन्हीं का। और ये एक वेल थर्ड किस्म का एक बहुत ही बड़ा एक्सपीरियंस है पूरी दुनिया की नेशंस का आपस में तजारत का। यही वजह है कि तजारत के मुख्तलिफ जो रूल्स हैं उसमें ये चीज़ें सामने आती हैं। तो लेटेस्ट इनका ये था कि अगर जो है ये चीन के साथ भी, चूंकि असल मसला ये होता है ना कि जितना आप एक्सपोर्ट करते हैं इम्पोर्ट करते हैं उसके दरमियान एक बैलेंस होना चाहिए। आप ये नहीं कर सकते कि अपने मुल्क को किसी मुल्क के लिए को टोटल खोल दें और उसकी चीज़ें फ्लडिंग शुरू कर दें आपकी मार्केट में, लेकिन आपकी तरफ से कोई चीज़ बॉर्डर क्रॉस करने के काबिल ना हो फॉर डिफरेंट रीजंस, क्वालिटी कंट्रोल से लेके तो जो भी चीज़ें हैं। तो उसमें फिर अल्टीमेटली अब 2-4 साल बाद जीरो से नाकआउट होते हैं। ये तजर्बात, ये इंडिया में जो एंटाई चाइना एक तजारत के हवाले से एक नया ट्रेंड खड़ा हुआ, उसकी वजह भी यही थी कि जो चीन, जो इंडिया का बिजनेसमैन था, उसने फाइनली यही देखा कि हमारी बेशक तजारत जो है 80 बिलियन हो या 90 बिलियन हो, लेकिन उसका फायदा चीनियों को ही हो रहा है। तो इस हिसाब से ये ज़ाहिर है पाकिस्तान पे भी बहुत ज़्यादा एप्लीकेबल है, बल्कि बहुत ही ज़्यादा है इंडिया की निस्बत, चूँकि इंडिया फिर भी मैन्युफैक्चरिंग में काफ़ी आगे है और बहुत सारी चीज़ों में वो यूरोप में या दूसरी ओपन मंडीज़ में कम्पीट कर रहा है। अब रहा सवाल जो है कि CNN की खबर है या कोई खबर है, देखें पाकिस्तान की सबसे बड़ी ट्रेजेडी ये है कि पाकिस्तान की जो रूलिंग एलीट है या पॉलिसी मेकर है वो अवाम को अपना दुश्मन समझते हैं। हालांकि अवाम उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते, ये मैं आपको लिख के देता हूँ, दे कैन डू नथिंग टू देम। लेकिन वो दुश्मन क्यों समझते हैं कि उनके सब कॉन्शियस में ये चीज़ बैठी होती है कि हम कोई काम गलत कर रहे हैं, अवाम के मफादात के खिलाफ कर रहे हैं, तो इनको पता चल गया तो पता नहीं क्या गया तो गजब हो जाएगा। इसलिए वो लोगों को एतमाद में नहीं लेते। अगर आप हिस्ट्री देखें इंडिया पाकिस्तान ताल्लुकात की, तो आपको सरफेस पे हर जगह पाकिस्तान के पॉलिसी मेकर्स, स्पोक पर्सन्स, डिसीजन मेकर्स के बयानात नजर आएंगे कि नहीं जी हम तो बात ही नहीं कर सकते, हम बात करें जी हमारी ये शर्त है जो कि इतनी बड़ी सख्त है कि दूसरी इस पे बात ही नहीं हो सकती। लेकिन अंदर ही अंदर उनके काम पूरी दौड़ लगाई होती है, यानी जितनी दौड़ ना की है इतनी हाँ की उन्होंने अंडरग्राउंड लगाई होती है।
یہ آپ کا پروگرام لمبا ہو جائے گا، لیکن میں آپ کو مثال دیتا ہوں. اگر آپ کو پتا ہے نا، امریکہ نے جو ڈی کلاسیفائڈ ڈاکومنٹس کو اب آن لائن بھی کر دیا ہے. آپ اگر 1947 پہ چلے جائیں تو یہ جو ابھی میں نے آپ کو ایک جو پروٹوٹائپ کیا کہتے ہیں اس کو، آپ کو ایک اسکیچ دیا ہے، یہ آپ دیکھیں گے کہ فرام ڈے ون، فرام 1947 پاکستان کی جو اندرونی کمیونیکیشن یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ سے ہوتی رہی، اس میں ٹاپ آف دی ایجنڈا، بلکہ آپ یوں سمجھ لیں کہ ریکویسٹ ہوتی رہی کہ جی پلیز ہمارے تعلقات انڈیا سے ٹھیک کرا دیں. اور جو آدمی یہ ریکویسٹ لے کے واشنگٹن جاتا تھا، وہی سب سے پہلے ایئرپورٹ پہ اتر کے سب سے خوفناک قسم کی پریس کانفرنس کرتا تھا انڈیا کے خلاف کہ ہم جی پتہ نہیں نیست و نابود کر دیں گے، فلاں کر دیں گے، یہ معاہدہ ہو گیا، انٹرنیشنل برادری ہمارے ساتھ آ گئی، فلاں ہو گیا، یہ ہو گیا. تو یہ جو ڈبل سپیک ہے، یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے کہ سی این این نے اس کو وہ کر دیا. آپ جو ہے وہ جا کے ہیری ٹرومین اور آئزن ہاور کے دور کے ڈاکومنٹ اٹھا کے دیکھیں جو اب ڈی کلاسیفائی ہوئے ہیں. اس میں مسئلہ کشمیر جو ڈسکس ہوا دونوں طرف سے، اور لگتا تو یہ ہے کہ امریکی صدور کی سب سے بڑی، اگر میں آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ لے کے جاؤں تو جو سردردیاں تھیں انٹرنیشنل کمیونٹی میں، اس میں ایک سب سے بڑی سردردی ہے انڈیا اور پاکستان بھی فرام ڈے ون رہے ہیں. انڈیا بھی جائے گا اپنے طور پہ ان کے ساتھ یہی بات کرے گا کہ نہیں جی ہم تو امن چاہتے ہیں انڈین سب کنٹیننٹ میں، یہ تو پاکستان ہے جو اصل میں راہ راست پہ نہیں آ رہا. اور یہی چیز جو ہے وہ پاکستان بتائے گا پریزیڈنٹس کو کہ نہیں جی ہم تو آپ کے حوالے کر دیتے ہیں، ہم تو آپ کو مینڈیٹ دیتے ہیں، جی آپ بات کر لیں، ہم نے تو کوئی دوسری بات کرنی ہی نہیں. یہ رہی ہے ان کی ایک پالیسی، جس کا آج آپ جا کے تو اس میں جو ہے نا وہ ہو رہا ہے. اور وہ میں دیکھ رہا تھا کہ ان سارے ڈاکومنٹس میں ان سولوز نے اپنے ہاتھ کے نوٹس بھی لکھے ہیں، جو چیزیں ریکٹ پہ بھی آئی ہیں، اخبارات میں بھی آئی ہیں، آرکائیو میں بھی محفوظ ہیں، کہ کس طرح ہمارے حکمران طبقات وہاں جا کے ایک الگ زبان بولتے ہیں، اور ان کو کس طرح جو ہے وہ اگر پاؤں نہیں پڑتے تو اس سے کم بھی نہیں کہ ان کو کہتے ہیں کہ جی ہمارے آپ تعلقات جو ہے وہ کسی طریقے سے جو ہے وہ ٹھیک کرا دیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کانٹیکٹس میں ہے. لیکن اس کے اوپر ایک جو بڑی چیز ہے جو کمپیلنگ ہے وہ اس وقت افغانستان ہے. اور ظاہر ہے کہ افغانستان کی پاکستان نے یہ سولو فلائٹ کرنے کی انڈرٹیکنگ لینے کی کوشش کی جو کہ پاسبل نہیں تھی. پاکستان جیسے جو ایک ایسے ملک پہ جو آن دا ورج آف اکنامک جو ہے ڈیزاسٹر ہو، جس کے لیے ڈے ٹو ڈے معاملات چلانے مشکل ہوں، جس کے اندر پولیٹیکل انسٹیبلٹی جو ہے وہ سیول وار کی شکل اختیار کرنے والی ہو، اس کے اندر آپ کسی دوسرے اسی طرح کے ملک کو اپنے ساتھ ایڈ کر لیں جہاں پہ پرابلمز ہی پرابلمز ہیں، بلکہ پرابلمز کی ماں کہہ سکتے ہیں آپ افغانستان کو اس حساب سے کہ یہ جو دہشت گردی، یہ تو اسلحہ کی خرید و فروخت، یہ ساری چیزیں وہاں سے اوریجنیٹ ہوتی ہیں. تو اس کو بھی آپ اپنے گلے ڈال دیں تو آپ چلا نہیں سکتے، یہ ان کو احساس ہو گیا. تو اس لیے انہوں نے اب اس کو تھوڑا سا اوپن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ٹھیک ہے جی ہم بات کر سکتے ہیں، ایک مشترکہ سٹینڈ جو ہے وہ لے سکتے ہیں. تو یہ بات ہے ان کی جو سی این این والا صحیح.